अलम यजिद का यतीमन फावा ववाजादा का ज़ोलन फहादा सुरा वजुहा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ऐसा नहीं कि उसने तुमको यतीम पाया तो ठिकाना अता फरमाया और राह हक से बेखबर पाया तो सीधा रास्ता दिखा दिया। बेशक ऐसा ही है। माँ बाप की आंखें बंद हुई तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की रहमतों से महरूम न हो गए। ये उसी का फजलो करम था कि आपको ऐसे दादा मिले जो आप पर माँ बाप की तरह मेहरबान थे, फिर ऐसे चचा मिले जिन्होंने कभी यतीमी का एहसास ना होने दिया। दादा अब्दुल मुत्तलिब का इंतकाल हुआ तो अबू तालिब ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अपनी परवरिश में ले लिया। ये अब्दुल मुत्तलिब के बेटे थे और उसी माँ से थे जिस माँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद अब्दुल्ला थे। इस तरह ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल सगे चचा थे। दादा ने अपनी मौत से पहले उनको आपका सरपरस्त बना दिया। वसीयत कर गए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर तरह से ख्याल रखना, उनकी खैर ख्वाही में कोई कसर न उठा रखना। अब्दुल मुत्तलिब की कई बीवियां थीं, उन बीवियों से 10 बेटे थे। अबू तालिब ना तो भाइयों में सबसे बड़े थे न सबसे ज्यादा मालदार, अलबत्ता सबसे ज्यादा बाहिम्मत थे। शराफत में भी सबसे बढ़कर थे, तबीयत के भी बहुत नेक थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद अब्दुल्ला और वो बिल्कुल सगे थे। बकिया भाई दूसरी बीवियों से थे, इसलिए कोई ताज्जुब की बात नहीं अगर बाप ने ये जिम्मेदारी उन पर डाली और उन्हें ये वसीयत कर गए। अब्दुल मुत्तलिब की तरह अबू तालिब भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत मानते, हमेशा कलेजे से लगा के रखते। सोते तो साथ लेकर सोते, कहीं जाते तो साथ लेकर जाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे न उनको अपनी जान की फिक्र होती न अपने बच्चों की। उनको आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इस कदर मोहब्बत क्यों थी? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम दिन रात उनकी निगाहों के सामने रहते। वो देख रहे थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर सच्चाई और ईमानदारी है, शराफत और पाकबाजी है। एक एक बात में बेमिसाल जहानत और फतानत है। एक एक चीज सादतमंदी और खुशबख्ती का पता देती है। चचा की सरपरस्ती में 4 साल गुजर गए। जिस्म परवान चढ़ता रहा, अकल का दायरा वसी होता रहा और फितरी सलाहियतें उभरती रहीं। 12 साल के हुए तो जिस्म में काफी मजबूती और तवानाई आ चुकी थी। अकल में गैर मामूली गहराई थी, जहानत बला की थी। रूह में बेपनाह अजमत व बुलंदी थी, वुसअत व हमागिरी थी। एहसास व शऊर से वो भरपूर थी। अभी आपकी उम्र ही क्या थी, मसें भी नहीं भीगी थी, लेकिन सर पर इकबालमंदी का सितारा चमक रहा था। आप में गैर मामूली सलाहियतें झलक रही थीं और अजीबो गरीब कमालात जाहिर हो रहे थे। अबू तालिब देख देख कर सख्त हैरान थे, हैरत से अंगश्ते बदंदा थे। अब उनके नज़दीक आपका शुमार नो आमोज बच्चों में ना था, बल्कि सूझबूझ रखने वाले बड़े बुजुर्गों में था। पूरी बेतकल्लुफी से हर तरह के मसाइल पर आपसे तबादला ख्याल करते, जैसे कोई शख्स अपने किसी बराबर के साथी से करे। उसी ज़माने में जबकि आपकी उम्र तकरीबन 12 साल थी, अबू तालिब ने शाम के तिजारती सफ़र पर जाने का इरादा किया। सफ़र दूर दराज का था और रास्ता दुश्वार, इसलिए आपको साथ ले जाने का ख्याल ना था। लेकिन वो चलने लगे तो आप लिपट गए। अबू तालिब ने सोचा सफ़र दुश्वार तो है मगर भतीजा होशियार है। ये सोचकर बहूशी साथ ले जाने पर तैयार हो गए। तजारती काफिला रवाना हो गया। काफिले में आप भी थे। रास्ते में जो कुछ देखते उस पर गौर करते, जो कुछ सुनते उस पर सोच विचार करते और सब कुछ जहन में महफूज करते जाते। काफिला मुख्तलिफ इलाकों से गुजरा, बहुत से शहरों में ठहरा, बिलाहिर शाम की सरजमीन में पहुंच गया और वहां के एक मशहूर शहर बसरा में पड़ाव डाल दिया। बसरा में बहीरा नामी एक राहिब था। उसके गिरजाघर के पास ही एक सायादार जगह थी। कुरैश ताजिर जब भी बसरा पहुंचते वहीं पर ठहरते, ठहर कर कुछ देर आराम करते, फिर आढ़तियों और व्यापारियों से मिलते। ये काफिला भी उसी जगह आकर ठहरा और हर शख्स अपने अपने काम में मसरूफ हो गया। कोई ज्यादा थका हुआ था, वो आराम करने लगा। कोई भूख से बेताब था, वो दस्तरख्वान फैलाकर बैठ गया। कोई अपना तिजारती सामान ठीक करने लगा कि जल्दी से उसे ठिकाने लगाए। और अभी कोई बहुत ज्यादा देर नहीं हुई थी, लोग इसी तरह अपने अपने कामों में लगे हुए थे कि एक कासिद आया। बोला,
آپ لوگ بحیرہ کے یہاں تشریف لے چلیں، انہوں نے آپ سب لوگوں کو یاد کیا ہے، کھانا بھی آپ لوگوں کو وہیں کھانا ہے، سب کچھ انتظام ہو چکا ہے۔ لوگ حیرت سے ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے، نگاہیں گویا ایک دوسرے سے پوچھ رہی تھیں۔ وہ یہاں کئی بار آئے، ٹھہرے اور چلے گئے، لیکن بحیرہ نے کبھی نہیں پوچھا آج وہ کیوں اتنا مہربان ہو گیا۔ بہرحال کرتے کیا، انکار کرنے کی تو کوئی وجہ تھی نہیں، دعوت قبول کر لی۔ تمام لوگ قاصد کے رہنمائی میں روانہ ہو گئے، ہاں صرف محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رہ گئے۔ آپ نہیں گئے اس لیے کہ ابھی بچے تھے۔ بحیرہ نے سب کا بہت ہی پرتپاک خیر مقدم کیا، بولا بھائیوں میں چاہتا ہوں آج تم سب میرے ساتھ کھانا کھاؤ، تمہارا کوئی بھی فرد کھانے سے رہ نہ جائے۔ اہل قافلہ ہم سب آ گئے ہیں، ہاں ایک چھوٹا بچہ بھی ساتھ تھا، اس کو وہیں چھوڑ آئے ہیں۔ بحیرہ نہیں بچہ ہے تو کیا، اس کو بھی لاؤ، وہ بھی یہیں کھانا کھائے گا۔ ان کی حیرانی اور بڑھ گئی کہ ایک تو خلاف معمول دعوت کی، پھر یہ بھی اصرار کہ کوئی رہ نہ جائے۔ بحیرہ کیا بات ہے، آج آپ نے ہماری دعوت کی ہے، اس سے پہلے تو کبھی کرتے نہ تھے۔ انہوں نے بڑے تعجب سے سوال کیا۔ آپ لوگ دور کے مسافر ہیں، ہمارے پڑوس میں آ کر ٹھہرے ہیں، ہم پر آپ کا حق ہے، ہمیں اس کا خیال کرنا ہی چاہیے۔ میں نے چاہا آپ لوگوں کی کچھ خاطر ہو جائے، اور کیا بات ہو سکتی ہے؟ بحیرہ نے ٹالنے کی کوشش کی۔ بہدا کوئی بات ہے ضرور، محض اتنی بات تو ہو نہیں سکتی۔ اہل قافلہ کی الجھن بدستور قائم رہی۔ قاصد ابو طالب کے ڈیرے پر گیا، محمد علیہ السلام کو ساتھ لے کر آیا۔ بحیرہ اور تمام اہل قافلہ بیٹھے آپ علیہ السلام کا انتظار کر رہے تھے۔ بحیرہ کی نظریں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑیں تو جم کر رہ گئیں۔ وہ ٹکٹکی لگائے آپ علیہ السلام کو دیکھتا ہی رہا۔ سب نے کھانا کھایا، کھانا کھا کر وہ ادھر ادھر پھیل گئے، کوئی تو چہل قدمی کر رہا تھا، کوئی گھوم پھر کر بحیرہ کا گرجا گھر دیکھ رہا تھا۔ ایسے میں بحیرہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا، بولا بیٹے تمہیں لات و عزیٰ کی قسم، جو کچھ پوچھوں صحیح بتلا دینا، لات و عزیٰ کی قسم نہ دیجیے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فوراً لقمہ دیا۔ اچھا خدا کی قسم جو کچھ پوچھوں سب بتلا دینا، کچھ چھپانا مت۔ بحیرہ نے دوبارہ التماس کیا، پوچھئے کیا پوچھتے ہیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی درخواست منظور کر لی۔ بحیرہ آپ سے آپ کے ہی بارے میں مختلف سوالات کرنے لگا، کچھ مزاج اور طبیعت کا حال پوچھا، کچھ عادات و اخلاق کے بارے میں دریافت کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے ہر سوال کا جواب دیتے رہے۔ اتنے میں ابو طالب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لینے آ گئے۔ یہ بچہ تمہارا کون ہے؟ بحیرہ ابو طالب کی طرف متوجہ ہو گیا۔ یہ میرا بیٹا ہے۔ ابو طالب نے یوں ہی چلتا ہوا جواب دیا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تمہارا بیٹا نہیں، اس بچے کا باپ زندہ ہو یہ ہو نہیں سکتا۔ بحیرہ نے ابو طالب کی بات ماننے سے انکار کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بحیرہ کی یہ معلومات دیکھیں تو ابو طالب دنگ رہ گئے۔ ہاں یہ میرا بھتیجا ہے، ابو طالب نے اپنی بات کی تصحیح کی۔ اور اس کا باپ؟ بحیرہ نے پھر سوال کیا۔ ابھی یہ ماں کے پیٹ میں ہی تھا کہ باپ کا انتقال ہو گیا۔ ابو طالب نے مزید وضاحت کی، تم نے سچ کہا، اب اپنے بھتیجے کو واپس گھر لے جاؤ اور دیکھو اسے یہودیوں سے بچا کے رکھنا۔ خدا کی قسم اگر انہوں نے دیکھ لیا، اور جس حد تک میں نے اسے پہچان لیا ہے، انہوں نے پہچان لیا تو اس کی جان کے پیچھے پڑ جائیں گے۔ تمہارا یہ بھتیجا کتنا عظیم انسان ہوگا اس کا تم تصور نہیں کر سکتے۔ بس یہ سمجھ لو یہ وہ ہیرا ہے جس جیسا ہیرا کوئی پیدا نہیں ہوا۔ بحیرہ ایک ہی سانس میں یہ ساری باتیں کہہ گیا، بالکل ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ بائبل کا کوئی صفحہ سنا رہا ہو، یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشانی پر لکھا ہوا کوئی نوشتہ تقدیر پڑھ رہا ہو۔ پھر وہ واپس ہو گیا، چہرہ خوشی اور اطمینان سے چمک رہا تھا۔ وہ زیر لب یہ کہتا جا رہا تھا، میرا اندازہ بالکل صحیح نکلا۔